अस्सलाम वालेकुम। आम लोग थाने जाने से घबराते हैं, इवन कि अगर उनको कोई मसला हो, कोई उन्होंने किसी शख्स के खिलाफ कोई कंप्लेंट दर्ज करवानी हो, तब भी वो थाने नहीं जाते। लोगों का ये मानना है कि थाने अगर गए तो पुलिस वाले पैसे मांगेंगे, पुलिस वाले मिसबिहेव करते हैं, पुलिस वाले बात नहीं सुनते। कानून में देखते हैं कि क्या पुलिस ऑफिसर्स के पास ये अख्तियार है कि अगर कोई शख्स उनके पास कंप्लेंट लेके आया है तो वो उस शख्स के साथ मिसबिहेव करें। इस पर तफसील से बात करते हैं। सबसे पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को आपने ज़रूर सब्सक्राइब करना है। अब बात करते हैं पुलिस ऑर्डर 2002 आर्टिकल 3 की। इसमें ये बताया गया है कि पुलिस की जो पुलिस ऑफिसर्स हैं उनकी क्या ड्यूटीज़ हैं, उनकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। सबसे पहले है कि अगर कोई भी शहरी उनके पास कंप्लेंट लेके आया है तो वो उस शख्स के साथ अच्छे बर्ताव के साथ बात करेंगे, अच्छे तरीके से बात करेंगे, मिसबिहेव नहीं करेंगे। नंबर 2, अगर कोई बेसहारा हैं, कोई बच्चे हैं, कोई गरीब लोग हैं, पुलिस ऑफिसर की ये ड्यूटी है कि वो उनकी मदद करे। अगर कोई नागहानी सूरत हाल है तो वो उसकी ये ड्यूटी है कि वो बच्चों की, ख़वातीन की हिफाजत करे। ये आर्टिकल 3 में पुलिस के बिहेव के मुतल्लिक बात की गई है। अब हम बात करते हैं कि जो पुलिस ऑफिसर्स होते हैं इनकी ज़िम्मेदारियां क्या-क्या हैं, इस पर अब तफसील से बात होगी। आर्टिकल 4 इसको डील करता है, पुलिस ऑर्डर 2002 का आर्टिकल 4 इस बात को डील करता है कि पुलिस ऑफिसर्स की क्या-क्या ड्यूटीज़, क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होंगी। नंबर 1, प्रोटेक्ट लाइफ, प्रॉपर्टी एंड लिबर्टी ऑफ द सिटीज़न, यानी कि वो लोगों की जान माल का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे, उनकी हिफाजत करेंगे। नंबर नेक्स्ट है प्रिजर्व एंड प्रमोट पब्लिक पीस, यानी कि मुआशरे में जो अमन है उसको फ़रोग़ देंगे। उसके बाद है कि किसी शख्स को पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है तो उसके राइट्स की हिफाजत करेंगे, यानी कि मुल्ज़िम के जो राइट्स होते हैं। यहाँ पर एक बात मैं क्लियर आपको बता दूँ, अक्सर औक़ात मैंने ये देखा है अपनी प्रैक्टिस में कि पुलिस जब भी कोई शख्स अंडर कस्टडी हो और वो रिकवरी करवाने के लिए लेके जा रहे होते हैं और फिर उसका इनकाउंटर कर देते हैं और फिर ये क्लेम करते हैं कि जी इसके हमरा मुलजमान आए थे और उन्होंने आकर पुलिस पार्टी पर हमला कर दिया, जिसके नतीजे में ये जो मुलजिम था ये इसकी डेथ हो गई। तो ये सारी फेक बातें हैं, पुलिस की खुद की बनाई हुई हैं। इसमें अब ला क्लियर है कि अगर पुलिस ने किसी शख्स को अरेस्ट कर लिया है तो पुलिस उस शख्स की, उस मुलजिम की जो प्रिविलेजेस हैं, जो राइट्स हैं, उनकी हिफाजत करेगी। उसके बाद है जराइम की रोकथाम करेगी कि अमन व अमान की सूरत हाल को बेहतर बनाने के लिए इंटेलिजेंस का जो एक डिपार्टमेंट है उसके ज़रिए से वो जो सोसाइटी है, जो एरिया है, वहाँ पर अमन कायम करेगी और जराइम की रोकथाम करने के लिए पूरी कोशिश करेगी। अगर किसी शख्स ने, किसी पार्टी ने सड़कों को ब्लॉक कर दिया है, गलियों को ब्लॉक कर दिया है, तो ये पुलिस ऑफिसर्स की ड्यूटी है कि वहाँ जाकर रोड को खाली करवाए, गलियों को खाली करवाए और गुजरगाह जो आमदोरफ्त है उसको दुरुस्त करे, यकीनी बनाए कि सड़कों पर जो ट्रैफिक का कंट्रोल है उसको बेहतर बनाए। ये पुलिस ऑफिसर्स की ये ड्यूटी है। बाज़ औक़ात हम देखते हैं कि अगर कोई पंजाब पुलिस का कोई शख्स, कोई ऑफिसर जा रहा हो सड़क पर और ट्रैफिक ब्लॉक हो जाए तो वो फिर कोशिश करते हैं कि ट्रैफिक को, जो जाम हो गया, उस रोड को क्लियर करवा कर ट्रैफिक को बहाल करवाएं। उसके बाद है कि पुलिस की ये ड्यूटी है कि अगर कोई जायदाद, कोई प्रॉपर्टी, अगर उसका कोई वली वारिस नहीं है तो उसका चार्ज संभालें। फिर उसके बाद है डिटेक्ट एंड ब्रिंग ऑफेंडर टू जस्टिस, यानी कि जो मुल्ज़मान हैं, जो अदालतों से भागे हुए हैं, उनको गिरफ़्तार करके उनको कोर्ट में पेश करें। मुल्ज़मान की गिरफ़्तारी है उनको यकीनी बनाए और उनको अरेस्ट करें। अगर पुलिस किसी शख्स को अरेस्ट कर लेती है तो फिर उस मुलजिम की मर्ज़ी का जो भी बंदा होगा उसको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी कि आपका फ़लाँ मुलजिम गिरफ़्तार किया गया। ये पुलिस की ये ड्यूटी है कि अगर वो किसी मुलजिम को गिरफ़्तार करती है फिर मुलजिम से पूछे कि आप मुझे बताएं कि हम किस को इन्फॉर्म करें आपकी गिरफ़्तारी के मुतालिक। ये मुलजिम का राइट है और पुलिस की ड्यूटी है ये। फिर पुलिस की ज़िम्मेदारी है कि वो विदाउट वारंट किसी भी दुकान पर, घर पर, बग़ैर किसी सर्च वारंट के वो दाखिल हो सकता है उस जगह पर जहाँ पर कोई मंशियात फ़रोख्त हो रही है या फिर वहाँ पर कोई जुआ खेला जा रहा है।
تو ایسے مقامات پر پولیس کی ڈیوٹی ہے کہ وہ وہاں پر ریڈ کریں اور ملزمان کو گرفتار کریں۔ اس کے بعد ہے یہ پولیس کی ڈیوٹی ہے، اگر کوئی لافل آرڈر ہے تو وہ اس کو کمپلائی کریں گے، اس پر عمل درآمد کریں گے، یہ پولیس کی ڈیوٹی ہے۔ اس کے بعد یہ پولیس کی ڈیوٹی ہے کہ جو اسٹیٹ کی دوسری ایجنسیز ہیں ان کے ساتھ مل کر کوآپریٹ کر کے، تعاون کر کے لوگوں کی فلاح کے لیے کام کریں۔ پھر لوگوں کی حفاظت کو اس طرح یقینی بنایا جائے گا کہ کوئی بھی گروپ ہے، کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہے، وہ کسی کو وکٹمائز نہ کرے، یعنی کہ کسی کے گھروں پر دھاوا نہ بولے۔ یہ پولیس کی ڈیوٹی ہے کہ لوگوں کی پراپرٹی کو اور لوگوں کی جان کو وہ پروٹیکٹ کرے۔ نیکسٹ ہے، جو شخص شراب پی کر سڑکوں پہ گھوم رہا ہے اس کو اریسٹ کریں، کیونکہ اگر اس کو گرفتار نہ کیا گیا تو وہ خود کو بھی نقصان پہنچا سکتا ہے اور آگے کسی شخص کو، اس کی پراپرٹی کو بھی وہ نقصان پہنچا سکتا ہے۔ کوئی پاگل ہے، سڑکوں پر گھوم رہا ہے، تو یہ پولیس کی ڈیوٹی ہے کہ اس لونیٹک کو اریسٹ کر لیں، کیونکہ اگر اریسٹ نہ کیا تو وہ خود کا بھی نقصان کر سکتا ہے اور آگے کسی اور شخص کا، اس کی پراپرٹی کا بھی نقصان کر سکتا ہے۔ یہ پولیس کی ڈیوٹی ہے کہ کوئی لونیٹک ہو جو سڑکوں پر پھر رہا ہو، جس کے آزادانہ گھومنے سے لوگوں کو نقصان کا اندیشہ ہو، تو یہ پولیس کی ذمہ داری ہے کہ اس شخص کو گرفتار کریں۔ نیکسٹ ہے، اگر کوئی ہنگامی صورتحال ہے تو پولیس کی یہ ڈیوٹی ہے کہ لوگوں کو ریلیف دے، خاص کر خواتین کو اور بچوں کو۔ یہ پولیس کی ذمہ داری ہے۔ پھر اس کے بعد ہے، اگر روڈ ایکسیڈنٹس میں کوئی وکٹمز ہیں تو یہ پولیس کی ڈیوٹی ہے کہ ان لوگوں کو مدد کرے، اسسٹ کرے، ان کی جو بھی امداد ہے وہ یہ پولیس کی ذمہ داری ہے کہ ان لوگوں کی امداد کرے۔ اس کے بعد یہ پولیس کی ڈیوٹی ہے کہ جو روڈ ایکسیڈنٹ کے وکٹمز ہیں ان کے جو رائٹس ہیں ان کے متعلق یہ آگاہی پیدا کریں، شعور پیدا کریں۔ یہ پولیس کا کام ہے کہ مہم چلائیں کہ جو روڈ وکٹمز ہیں، جن کے ایکسیڈنٹ ہوئے ہیں، ان کے کیا رائٹس ہیں۔ یہ پولیس کی ڈیوٹی ہے کہ پولیس یہ بتائے۔ اس کے بعد ہے کہ اگر کورٹ سے کوئی سمن ہے، کوئی وارنٹ آیا ہے کسی شخص کے خلاف، تو پولیس ڈیوٹی باؤنڈ ہے کہ وہ اس شخص کو اریسٹ کرے۔ یعنی کہ یہ تمام ذمہ داریاں جو میں نے آج آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، یہ اکارڈنگ ٹو پولیس آرڈر 2002 کے مطابق ہیں۔ آرٹیکل اس کو 3 اور 4 ڈیل کرتا ہے۔ اب یہاں پر المیہ یہ ہے کہ جو پولیس نے اپنا کنڈکٹ بنایا ہوا ہے لوگوں کے مائنڈ میں، لوگ خوف زدہ ہوتے ہیں کہ جو پولیس ہے، جو تھانے میں اگر ہم گئے تو پولیس ہمارے ساتھ بدتمیزی کرتی ہے، مس بیہیو کرتی ہے، پیسے مانگتی ہے، ذلیل کرتے ہیں، اس لیے تھانے نہیں جانا۔ تو آج میں نے آپ کو پولیس کی ڈیوٹیز بتا دی ہیں کہ یہ پولیس کی ڈیوٹیز ہیں، یہ ذمہ داری ہیں۔ پرابلم ہے وہ اس بات پر ہے کہ پولیس اکثر اوقات کرپشن میں سب سے آگے ہے۔ دوسری پارٹی سے پیسے لے کے ایک پارٹی کو انہوں نے نشان عبرت بنا دینا ہے۔ پیسے لے کر اگر کوئی انڈر کسٹڈی کوئی ملزم ہے تو فیک انکاؤنٹر کر دینا ہے۔ ایک پارٹی سے پیسے لے کر دوسرے پارٹی کا مقدمہ خراب کر دینا ہے۔ تو یہ پولیس کا ایک بیسک ایشو ہے جو آج تک ٹھیک نہیں ہوا۔ تو پولیس کا یہ جو کنڈکٹ ہے یہ بالکل غیر قانونی ہے۔ یہ جو قانون ہمیں بتاتا ہے کہ یہ پولیس کی ڈیوٹی ہے کہ وہ پولیس آرڈر 2002 آرٹیکل 3 اور 4 کے تحت لوگوں کی خدمات سر انجام دیں۔ پولیس کا جو بیڈ بیہیویئر ہے اب اس کو ختم ہونا چاہیے، بیڈ کلچر کو ختم ہونا چاہیے۔ پولیس آفیسرز کو ہمبل ہونا چاہیے تاکہ اگر کوئی شخص کوئی شکایت لے کر تھانے آیا ہے تو اس کو جو اس کا گریوینس ہے تو اس کی داد رسی کی جائے۔ تو یہ آج کی ویڈیو اسپیشل میں نے پولیس کی ذمہ داریوں کے متعلق بنائی ہے تاکہ عام لوگ یہ دیکھ لیں، ان کو پتہ لگ جائے کہ پولیس کی یہ ڈیوٹیز ہیں۔ تو وہ جو کنسیپٹ عام لوگوں نے بنایا ہوا ہے تو اس کنسیپٹ کو اب اس کی جو ریشو ہے وہ کم ہونی چاہیے۔